दोस्तों इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत सारे वीडियो वायरल हो रही हैं जिनमें बताया जा रहा है कि इस साल यानी कि 2026 में कयामत आने वाली है और 2026 का रमजानुल मुबारक इस दुनिया का आखिरी रमजान होने वाला है। ऐसे वीडियो आपने भी बहुत सारे देखे होंगे जिनमें बताया जा रहा है कि 2026 में इस दुनिया का अंत हो जाएगा यानी कि इस दुनिया में कयामत आ जाएगी। तो अब सवाल ये उठता है कि क्या सच में आने वाले साल यानी कि 2026 में कुछ ऐसा होने वाला है जिस वजह से 2026 का रमजानुल मुबारक इस दुनिया का आखिरी रमजान होने वाला है और इसके बाद में इस दुनिया में कयामत बर्पा हो जाएगी। तो दोस्तों आज हम आपको आपके इन्हीं सवालों के जवाब देने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि कयामत से पहले आने वाला आखिरी रमजान कैसा होगा, यानी कि आखिरी रमजान के अंदर कौन कौन सी निशानियां देखने को मिलेंगी और क्या 2026 में आने वाला रमजान इस दुनिया का आखिरी रमजान होगा। इस हवाले से अल्लाह के प्यारे नबी ने क्या फरमाया है और यही नहीं, साथ ही आपको यह भी बताने वाले हैं कि 2026 को लेकर इंटरनेशनल एजेंसी नासा ने हाल ही में क्या बड़ा बयान दिया है, जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले अगर आपको कयामत के दिन पर पूरा यकीन है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह जानकारी पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों अल्लाह ताला सूरह रहमान में इरशाद फरमाता है, और जो कुछ जमीन पर है उसको फना होना है और बाकी रहने वाली जात सिर्फ और सिर्फ तेरी रब की जात है जो साहिब जलाल है। याद रखें, इस दुनिया का फना होना और कयामत का आना यह एक ऐसी तल्ख हकीकत है जिसको दुनिया से मोहब्बत करने वाला इंसान कभी भी मानना नहीं चाहता है। लेकिन अल्लाह पाक ने जिस तरह से इस कायनात को तख्लीक फरमाया है उसी तरह से एक दिन यह कायनात फना होकर भी रहेगी और हर चीज अपने अंजाम को पहुंचेगी और हर इंसान को अपने अपने अमाल का बदला कयामत के दिन लेना है। जिस तरह से अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरह मोमिन में इरशाद फरमाता है, और बेशक कयामत जरूर नाजिल होने वाली है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अक्सर लोग इसे नहीं मानते हैं। दोस्तों याद रखें, अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की बहुत सारी निशानियों का जिक्र फरमाया है, लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको कयामत की जिस निशानी के बारे में बताने वाले हैं उस निशानी के बारे में हर मुसलमान को जानना और समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि इस निशानी का ताल्लुक सीधा सीधा आज के दौर में जाहिर होने वाली आफतों और मुसीबतों से भी है। दोस्तों सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि हाल ही में इंटरनेशनल एजेंसी नासा ने 2026 को लेकर एक बहुत ही खतरनाक और डरावनी भविष्यवाणी की है। नासा ने 2026 को लेकर कहा है कि इस साल एक ऐसी सुबह आएगी कि यहाँ सारी दुनिया अचानक से ही धुंधले और अंधेरे में डूब जाएगी। सैटेलाइट्स, हमारे मोबाइल फोन्स, कंप्यूटर्स सब कुछ अचानक से बंद हो जाएंगे और आसमान ऐसा बदला हुआ नजर आएगा जैसे किसी ने आग की लकीरें इस जमीन की तरह भेजी हो। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी हैरानी की बात तो ये है कि कुरान और हदीस पाक में अल्लाह के प्यारे नबी ने आज से 1400 साल पहले इन्हीं आसमानी वाक़यात को आखिरी जमाने की बड़ी निशानियों में शुमार किया है और आज साइंस उन्हीं बातों को दोहरा रही है जो कुरान पाक ने हमें आज से 1400 साल पहले ही बता दिया था। दोस्तों हजरत नईम बिन हमाद रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह के प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया है कि कयामत से पहले जो रमजानुल मुबारक का महीना आएगा उसमें दुनिया वालों को एक ऐसी खौफनाक और बुलंद आवाज सुनाई देगी, यानी कि दुनिया वालों को एक ऐसी खौफनाक आवाज का सामना करना पड़ेगा कि दुनिया का हर इंसान उस आवाज से डर जाएगा। हर कोई यह सोचने पर मजबूर हो जाएगा कि यह किस तरह की आवाज है और यह खौफनाक आवाज किधर से आई है, लेकिन किसी को भी इस आवाज के बारे में कुछ भी मालूम नहीं चलेगा। कोई भी समझ नहीं पाएगा कि यह आवाज कहां से आई है। इसके आगे अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया कि जिस साल रमजान के महीने में ऐसी दर्दनाक आवाज सुनाई दे तो फिर तुम एक साल का रिज्क अपने अपने घरों में जमा करके रख लेना, क्योंकि इसके बाद अल्लाह ताला इस दुनिया से रिज्क को उठा लेगा। दोस्तों याद रखें, ऐसा रमजान का महीना हजरत इमाम मेहंदी रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर से पहले आएगा। इस रमजान मुबारक में सूरज को ग्रहण भी लगेगा और आसमान पर कोई चमकता हुआ नूर भी नजर आएगा। मुल्क के शाम में मुसलमानों पर जुल्म सितम और कत्ले आम हद से ज्यादा बढ़ जाएंगे। जब अल्लाह के प्यारे नबी ने यह फरमाया कि कयामत से पहले आने वाले रमजान में एक खौफनाक और दर्दनाक आवाज आएगी जिसके बाद में फिर कोई भी रमजान नहीं आएगा और उससे पहले ही कयामत आ जाएगी, तो यह सुनकर सहाबा किराम ने दरियाफ्त किया, या रसूलल्लाह, यह खतरनाक आवाज रमजान के किस असरे में आएगी, पहले में, दूसरे में या तीसरे में, किस असरे में यह खौफनाक आवाज सुनाई देगी।
تو اس پر اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ یہ خوفناک آواز رمضان کے دوسرے عشرے میں ظاہر ہوگی اور یہ آواز اتنی زوردار ہوگی کہ کافی تعداد میں لوگوں کی سماعتیں چلی جائیں گی۔ بے شمار لوگ اس خطرناک آواز کی گونج سے بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑیں گے۔ ایک روایت کے مطابق 70,000 لوگ اس آواز سے اپنے اپنے راستے بھول جائیں گے۔ 70,000 عورتوں کی عزت مٹی میں مل جائے گی۔ یہ سن کر صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ کی امت میں سے ایسے کون سے لوگ ہوں گے جو اس خوفناک آواز سے محفوظ رہیں گے؟ تو اس پر اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا، اس آواز سے وہی لوگ محفوظ رہیں گے جو اپنے اپنے گھروں میں ٹھہرے ہوں گے اور اللہ کی یاد میں سجدہ کر کے اللہ سے رو رو کر دعا کر رہے ہوں گے۔ دوستو، روایت میں ہے کہ اس خوفناک آواز کے بعد میں ایک اور آواز آئے گی۔ پہلی آواز حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ہوگی اور دوسری آواز شیطان کی ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ قیامت سے پہلے آنے والے رمضان میں ایک زوردار چیخ سنائی دے گی اور سوال کے مہینے میں بہت شور شرابہ ہوگا۔ پھر اگلے مہینے میں قبیلے کے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ بغاوت پر اتر آئیں گے اور پھر جزیرہ میں قتل و غیرت عام ہو جائے گی۔ اس پر صحابہ کرام نے دریافت کیا، اے اللہ کے پیارے نبی، یہ چیخ کیسی ہوگی؟ تو اس پر اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا، رمضان کی 15 تاریخ کو رات کے وقت ایک زوردار دھماکہ ہوگا۔ یہ دھماکہ اتنا خطرناک ہوگا کہ ہر کوئی اس دھماکے کی وجہ سے سہم جائے گا اور اس دن ہر طرف زلزلے کی خبریں عام ہو جائیں گی۔ جب تم جمعے کے دن فجر کی نماز ادا کر لو تو پھر تم لوگ اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو جانا اور گھر کے دروازے اور کھڑکیوں کو اچھی طرح سے بند کر کے اپنے کانوں میں انگولیاں ڈال لینا اور اپنے بستروں پر لیٹ جانا۔ پھر جب تم کو چیخ کی آواز سنائی دے تو تم لوگ اللہ کے سامنے سجدے میں گر کر رو رو کر اللہ سے دعا کرنا اور یہ پڑھنا کہ پاک ہے وہ ذات جس نے ہم سب کو پیدا کیا ہے اور ہم کو دوبارہ یہاں سے لے جائے گی۔ جو اس بات پر عمل کرے گا وہی اس خوفناک آواز سے بچے گا۔ اور یہ بھی یاد رکھنا، جس 15 رمضان کو یہ آواز آئے گی اس رات چاند کو گرہن بھی لگے گا اور پھر صبح سورج کو بھی گرہن لگے گا۔ دوستو، یاد رکھیں، جس سال رمضان کے مہینے میں یہ نشانیاں نظر آ جائیں گی تو پھر اس کے بعد میں کوئی اور رمضان کا مہینہ نہیں آئے گا، بلکہ اس سے پہلے ہی اس دنیا میں قیامت برپا ہو جائے گی۔ اس رمضان کے بعد دنیا میں بڑے بڑے فتنے پیدا ہوں گے اور ہر کوئی ایک دوسرے کی جان کا پیاسا ہو جائے گا۔ دوستو، اسی طرح سے ناسا کا بھی آج یہی کہنا ہے کہ 2026 میں سورج کی سرگرمیاں تاریخ کی بلندی پر ہوں گی، اور قرآن پاک بھی یہی کہتا ہے کہ سورج کے معمول میں تبدیلی ہونا قیامت کی ایک بڑی نشانی ہوگی۔ یاد رکھیں، آج سائنس قرآن کی ہر سچائی کو دنیا کے سامنے رکھ رہا ہے۔ اسی طرح سے قرآن پاک میں ایک اور جگہ پر فرمایا گیا ہے کہ جب ستارے بے نور ہو جائیں گے تب اس دنیا میں قیامت آئے گی۔ اور آج سائنس بھی سولر کے حالیہ طوفان کے بارے میں یہی کہہ رہا ہے کہ آسمان سے روشنی غائب ہو جائے گی، ستارے دھندلے پڑ جائیں گے اور آسمان میں ایک ایسا دھواں چھا جائے گا جس کی وجہ سے ستاروں کی روشنی زمین تک نہیں پہنچ پائے گی۔ لیکن قرآن پاک نے سیم یہی بات آج سے 1400 سال پہلے ہمیں بتا دی تھی۔ مگر ان سب نشانیوں کا مطلب یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ قیامت اسی سال یعنی کہ 2026 میں ہی آئے گی اور اس سال کا رمضان دنیا کا آخری رمضان ہی ہوگا۔ جو لوگ ایسا بول رہی ہیں وہ سراسر جھوٹ اور غلط کہہ رہی ہیں۔ آپ صرف اور صرف اس بات کو یاد رکھیں کہ قیامت کا علم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، لیکن اس کی تیاری کرنے کا وقت ہمارے پاس میں ہے۔ یہ تمام باتیں، یہ تمام بھوشیہ واڑیاں چاہے کسی کی بھی ہو، یہ صرف دنیاوی باتوں کو سنسنی بنانے کے لیے ہیں۔ اصل حقیقت تو وہ ہے جو قرآن اور حدیث ہمیں بتاتی ہے۔ یاد رکھیں، قیامت ایک اٹل حقیقت ہے اور اس کی نشانیاں ہمیں صرف خبردار کرنے کے لیے ہیں، نہ کہ خوف زدہ کرنے کے لیے۔ اس لیے ہم سب کو اپنی زندگی میں ان نشانیوں سے سبق حاصل کرنا چاہیے اور اپنی اپنی آخرت کی تیاری کرنی چاہیے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں تمام طرح کے فتنہ و فساد سے محفوظ رکھے اور نیک اور اچھے کام کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین، اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔